अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद नदीम और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल नदीम विरसा व्लॉग्स। आज हम आपको झंग सदर में मौजूद गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल का विज़िट करवाएंगे। ये इमारत तकरीबन 1850 के लगभग अंग्रेज़ सरकार ने फ़ौजी छावनी के तौर पर बनवाई थी। इस जगह 1857 की जंग आज़ादी में हिस्सा लेकर अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जिहाद करने वाले 11 अफराद को फांसी भी दी गई थी। जब सिकंदर आज़म यूनानी ने झंग पर कब्ज़ा किया तो उस वक्त झंग ब्राह्मणगढ़ कहलाता था। मुख्तलिफ अदवार में बर्रे सग़ीर पाक व हिंद पर कई अक़वाम काबज़ रहीं। एक वक्त आया कि जब इस खित्ते पर मुग़लिया ख़ानदान की हुकूमत कायम हुई। फिर एक वक्त आया कि जब पंजाब सिखों के कब्ज़े में चला गया और इस तरह झंग पर भी खालसा राज कायम हो गया। फिर जब अंग्रेज़ लेफ्टिनेंट एडवर्ड की झंग आमद हुई तो खालसा राज ख़त्म हो गया और यूं 1848 में झंग पर अंग्रेज़ सरकार का तसल्लुत कायम हो गया। झंग पर कब्ज़े के बाद अंग्रेज़ों ने इस शहर के बेशतर इलाकों का दौरा किया। यहाँ की माली, मुआशी और सियासी सूरत हाल का जायज़ा लेने के बाद 1849 में झंग को ज़िला का दर्जा दे दिया गया। नए कानून नाफज किए और अंग्रेज़ों ने झंग में अपनी गिरफ्त को मजबूत बनाने के लिए मुख्तलिफ तामीरात करवाईं। और आज हम आपको जिस फ़ौजी कम्प्लेक्स का विज़िट करवा रहे हैं ये भी अंग्रेज़ों ने 1850 के लगभग तामीर करवाया था। इस मिलिट्री कम्प्लेक्स या फ़ौजी छावनी को अहमियत इस वजह से भी हासिल है कि झंग में 1857 की जंग आज़ादी में हिस्सा लेने वाले अफराद को इसी कम्प्लेक्स में सज़ाएं दी गईं। मुअर्रिखीन के मुताबिक 1857 में जब अंग्रेज़ सरकार को खित्ते भर से बगावतों का सामना हुआ तो मुल्तान छावनी में भी पलटन नंबर 69 के हिंदुस्तानी फ़ौजियों ने भी बगावत की। छावनी से फ़रार होने के बाद दरियाए चिनाब के साथ सफ़र तय करते हुए झंग में त्रिमू घाट के करीब पहुँचे, मगर उनके ताक़ुब में आने वाले अंग्रेज़ फ़ौजियों और अफसरान ने उन्हें 18 जून 1857 को त्रिमू घाट के साथ दरियाए जेहलम से गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तारी के बाद उन्हें झंग के इस किला में मुंतकिल किया गया। उन पर बगावत के मुकद्दमात दर्ज हुए और बरतानवी हुकूमत की जानिब से कायम करदा कमीशन ने मुकद्दमात की समाअत की और समाअत के बाद 2 मुसलमानों समेत 11 हिंदू और सिख फ़ौजियों को मौत की सज़ा सुनाई गई। और बताया जाता है कि 7 सितंबर 1857 को उन 11 अफराद को इसी किला में फांसी दी गई और फांसी के बाद उनकी लाशें वर्सा के हवाले करने की बजाय दरिया में बहा दी गईं। मरने वालों में शेर सहारे सिंह, राम दुलर सिंह, सीताराम सिंह, माहीराम डूबे, ठाकुर पांडे, परांग सिंह, अजूदिया नवास्ते, लक्ष्मण सिंह, तिवाड़ी नाइक, मेजर सुबहान अली और सूबेदार नाहर खान शामिल थे। धरती की मोहब्बत में मरने वालों का नाम झंग की तारीख़ में आज भी ज़िंदा है। 1858 में ईस्ट इंडिया कंपनी का इख्तिताम हुआ। वक्त ने एक बार फिर करवट ली और बर्रे सग़ीर में बरतानवी राज का इख्तिताम खित्ते की तकसीम पर हुआ, मगर आज भी झंग में अंग्रेज़ सरकार की जानिब से बनाया गया ये कम्प्लेक्स गोजरा रोड पर काला चौक में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल की सूरत में मौजूद है। चलिए अब हम इसकी छत पर चलते हैं। ये देखिए उसी दौर की बनी हुई सीढ़ियाँ कितनी मजबूत और पायदार, आज भी वैसे की वैसी। ये देखिए अब हम इसके टॉप फ्लोर पर आ चुके हैं और ये इसका कमरा सामने जो आपको नज़र आ रहा है। यहाँ के लोग बताते हैं कि ये वाला कमरा बंद पड़ा रहता है और यहाँ कोई जिन्नात वगैरह का बसेरा भी है इस कमरे में।
اب پتہ نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ایسا کچھ ہے یا نہیں، لیکن یہ کمرہ بند پڑا رہتا ہے۔ یہ نیچے کرسی ہے، میں اس کے اوپر چڑھ کے اندر دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہاں یہ رجسٹر وغیرہ پڑے ہوئے ہیں، پرانا کچرا وغیرہ، یہ دیکھیں اس طرف، اور یہ اس کی بلند و بالا چھت، یہ دیکھیں مضبوط اور پرانی کنڈیاں۔ سامنے جو آپ دیکھ پا رہے ہیں، یہی وہ سیڑھیاں ہیں جہاں سے چڑھ کے میں اوپر آیا تھا۔ یہ دیکھیں کتنے اچھے طریقے سے ان کو بنایا گیا ہے تاکہ بارش وغیرہ سے بھی بچت رہے۔ یہ اوپر سے اس کے چھوٹی سی یہ چھت بھی بنائی گئی ہے، یہ دیکھیں اسی دور کی بنائی ہوئی ہے۔ دیکھیں چونا اور پتھر کے مکسچر سے ان کو بنایا جاتا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ وہی والا صحن ہے جہاں سے میں اوپر آیا ہوں۔ یہ اوپر سے اس کا منظر، یہ عمارت کم و بیش 250 سال پہلے تعمیر کی گئی تھی۔ وسیع و عریض رقبے پر پھیلی ہوئی اس عمارت کی حیثیت اس وقت ملٹری کمپلیکس کی تھی، جسے آپ فوجی چھاؤنی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس میں چھوٹی اینٹ کا استعمال کیا گیا ہے، جسے نانک شاہی اینٹ یا بادشاہی اینٹ بھی کہا جاتا ہے۔ مضبوط اور پائیدار دیار کی لکڑی سے بنائے گئے اس کے دروازے اور کھڑکیاں آج بھی ویسی کی ویسی ہیں۔ اسے 1925 میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کا درجہ دے دیا گیا تھا۔ سابق صدر پاکستان فیلڈ مارشل محمد ایوب خان صاحب نے 65 برس قبل 1960 میں جھنگ کا دورہ کیا تھا۔ یہ دورہ انہوں نے اسی گاڑی پر بیٹھ کر کیا تھا۔ بعد میں یہ گاڑی محکمہ تعلیم جھنگ کو تحفے میں دے دی گئی، اور اب یہ گاڑی گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جھنگ صدر میں بطور یادگار رکھی گئی ہے۔ اس اسکول میں بنائے گئے لان بہت خوبصورت اور دیدہ زیب ہیں، اور جا بجا ہمیں بہت خوبصورت پیڑ پودے دکھائی دیتے ہیں۔ انتہائی خوبصورت راہداریاں بنائی گئی ہیں۔ ان راہداریوں سے گزرتے ہوئے ہم اس عمارت میں لکڑی سے بنائی گئی ایک برآمدہ نما عمارت میں جائیں گے، اور اب خالص دیار کی لکڑی سے بنائی گئی یہ برآمدہ نما عمارت ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ دیار کی لکڑی کو کراس شکل میں کاٹ کر جالی تیار کی گئی، اور اس جالی سے اس کی دیواریں بنائی گئیں۔ چھت بھی دیار کے موٹے موٹے شہتیروں سے بنائی گئی، اور اس کے اوپر موٹے ٹین سے چھت کو تیار کیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس فوجی چھاؤنی میں یہ والی عمارت انگریز فوجیوں کے چائے پینے کے لیے بنائی گئی تھی۔ اس میں انگریز افسران اور فوجی بھی چائے پیا کرتے تھے۔ ذرا ذہن میں وہ منظر لائیں کہ جب چائے کی چسکیاں لی جاتی ہوں گی اور ان جالیوں سے ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اندر آتے ہوں گے تو کتنا پیارا منظر بنتا ہوگا۔ اور جب بارش ہوتی تھی تو تب بھی اس میں بیٹھ کر وہ انگریز فوجی افسران چائے سے لطف اندوز ہوتے تھے، اور ساتھ ہی برسات کے خوشگوار موسم سے بھی محظوظ ہوتے تھے۔ ڈاکٹر فردوس کوثر گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جھنگ صدر کی موجودہ پرنسپل ہیں۔ نہایت باوقار شخصیت کی مالک ڈاکٹر فردوس کوثر انتہائی ملنسار اور خوش مزاج ہیں۔ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اس اسکول میں بہت سے رفاہی کام بھی کروائے ہیں۔ 1 فروری سن 2020 کو انہوں نے بطور پرنسپل اپنے عہدے کے فرائض سنبھالے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچی۔ اب ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔